मेरे पाकिस्तानियों, बहुत बड़ी खबर आई है। खदशात तो बहुत पहले से थे। एक मरतबा फिर पाकिस्तान की सरहद पर, पाकिस्तान अफगानिस्तान इंटरनेशनल बॉर्डर पर बिला इश्ताल फायरिंग और शरारतें जो है वो शुरू की गई हैं। सिर्फ मजाक या मज़ाह नहीं है, ये एक चौंका देने वाली हकीकत है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान बराह रास्त एक जंगी सूरत हाल जो है वो क्रिएट हो चुकी है। अफगानिस्तान के लोग जो कहते हैं वो करते हैं, और जब करते हैं तो सारी दुनिया के सामने सबूत रख कर कहते हैं कि हमने कर दिया। 1 बजे से लेकर 8 बजे तक ये झड़प जारी रही, जिसमें 12 पाकिस्तानी फौजी हलाक किए गए। क्वेट के लोगों को लेके जाया जा रहा था एक बड़े काफिले में, जिस पर एक हमला हुआ और वो एक हमला, जिस हमला में पाकिस्तानी सैनिक मारे गए, 12 पाकिस्तानी सैनिक मारे गए, 6 घायल थे। पंजगुर में पाकिस्तानी आर्मी के डेथ स्क्वाड के लोगों को लेके जाया जा रहा था एक बड़े काफिले में, जिस पर एक हमला हुआ और इस हमले में बताया जा रहा है कि 6 लोग घायल भी हैं और 12 मारे गए हैं। ये प्लान्ड अटैक था, प्लान्ड अटैक, आईईडी एक्सप्लोजन बताया जा रहा है। डेली पाकिस्तानी सैनिक मारे जाते हैं और न्यू ईयर में बड़े, और मैंने आपको बताया बड़ा हमला होगा, न्यू ईयर में और हमले हो सकते हैं, ऐसा पता लग रहा है। पाकिस्तानी आर्मी कंट्रोल से बाहर है। पाकिस्तानी आर्मी के लिए सिचुएशन, पंजगुर जो है वो कुछ इस सिचुएशन में आ चुका है कि वहां पाकिस्तानी आर्मी के लिए घुसना मुश्किल है। ये डेथ स्क्वाड के लोग ले जाए क्यों जा रहे थे? इसीलिए ले जाए जा रहे थे कि कहीं पे हम पाकिस्तानी आर्मी की दबदबा, सुप्रीमेसी बना दें उस एरिया में, लेकिन पीएलएन दिखा दिया कि सुप्रीमेसी नहीं बन पाएगी। एक ऐसे टाइम पे जब पाकिस्तान गाजा अपनी फोर्सेस भेजने की बात कर रहा है, अपना कंट्री कंट्रोल में नहीं। ऐसे में पाकिस्तानी आर्मी के 4000 सैनिक हो सकता है गाजा पहुंच जाए। क्यों पहुंच जाए? अभी तक तो इजराइल मना कर रहे हैं, लेकिन ये लोग ट्रंप से बातचीत कर रहे हैं कि भाई हमारे सैनिक भेजो, पैसा नहीं है। डॉलर के लिए मरने वाली ये पंजगुर में मरेंगे, ये गाजा में मरेंगे, और गाजा में करेंगे क्या? कॉन्ट्रैक्ट किलर का काम, सुपारी किलर। इन्हें पता है किसे मारना है और पैसा पहले से आ रहा है, और पैसे के लिए मारने वाली आर्मी को, पैसे के लिए लड़ने वाली आर्मी को बोलते हैं मर्सिनरी, और पैसे के लिए मारने वाली आर्मी को बोलते हैं सुपारी किलर। ये सुपारी किलर्स अपने ही कंट्री में किलिंग का शिकार है। लेकिन पाकिस्तानी सेना के प्रमुख फील्ड मार्शल साहब को चिंता नहीं है। फील्ड मार्शल साहब अभी भी डॉलर गिन रहे हैं, और अब इस समय असलियत ये कि इनकी बातचीत, बहुत इंटेंस नेगोशिएशन चल रहे हैं अमेरिका से कि भाई कैसे ही हमारी आर्मी को डिप्लॉयमेंट करा दो। इसी बात करने के लिए हमारे साथ संजीव मीडा जी। संजीव सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे शो में। संजीव सर इंटरनेशनल एक्सपर्ट हैं, इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट एक्सपर्ट हैं, और संजीव सर एक लंबे अरसे से इंडिया पाकिस्तान पर नजर रखते हैं। सर बहुत बहुत स्वागत सर। पंजगुर में जो हुआ ये आमूमन होता रहता है, लेकिन ये आर्मी गाजा जा रही है। गाजा में हमास को डिसआर्म करने के लिए बलूचिस्तान संभल नहीं रहा, ये गाजा जा रही है। रोहित जी, आपने अभी जैसे बताया कि ये जो पाकिस्तान जो आर्मी है, ये बलूच लिबरेशन आर्मी से आए दिन बलूचिस्तान के अंदर मार खाती है। ये अब गाजा में अपने सैनिक भेजेंगे, वहां भी मार खाएंगे। पर एक एरिया और है जिसका अमेरिका इनसे काफी देर से नेगोशिएशन कर रहा है, और शायद इनको काफी डॉलर्स भी उसके बदले में मिलेंगे, कि वो चाह रहे हैं कि पाकिस्तानी आर्मी अपने सोल्जर्स ईरान के अंदर भी भेजे। कि भाई साहब, अफगानिस्तान के लोग जो कहते हैं वो करते हैं, और जब करते हैं तो सारी दुनिया के सामने सबूत रख कर कहते हैं कि हमने कर दिया। भाई साहब देखो, जी हाँ दोस्तों, कल रात को या सुबह सुबह पाकिस्तान ने एक बार फिर अफगानिस्तान पर अटैक करने की कोशिश की, जो एक बार फिर नाकाम हो गया। जवाबी कार्रवाई में जब अफगानिस्तान की तालिबान की गवर्नमेंट की तरफ से, अफगानिस्तान की मिलिट्री की तरफ से जो जवाब पाकिस्तानियों को मिला है, अब भी अगर ये लोग सबक हासिल ना करे तो भाई साहब बहुत ज्यादा दिक्कत आएगी पाकिस्तानियों को, और पाकिस्तानियों को बहुत ज्यादा एक्चुअली ये समझना होगा कि अफगानिस्तान के लोग कभी भी वार से नहीं डरते। वो कहते हैं ना कि वार से डर नहीं लगता है भाई साहब, प्यार से डर लगता है, क्योंकि वहां पर अगर प्यार हो जाए तो प्यार में अफगानिस्तान के लोग हमेशा यही सोचते हैं कि कोई कमी ना रह जाए,
اور یہی بات سوچ رہے ہیں وار میں بھی. اور آپ اٹیک کرو گے, آپ آ جاؤ گے سامنے, تو پھر ساری دنیا کے سامنے ہم نے ثبوت کیا ہے کہ ہم گوریلا اٹیک میں, گوریلا وار میں کس طرح کے تگڑے ہیں. سامنے آ جاؤ گے تو یہاں پر, اور یہ بارڈر جو ہے, یہ خوست سے لے کر ننگرہار, کرم, یہ سارا جو بارڈر لگتا ہے پاکستان کے ساتھ, پاکستانیوں کو اور پاکستان کی آرمی کو اچھی طرح سے پتا ہے کہ افغانستان کے لوگوں کے ساتھ یہاں پر کوئی بھی جھگڑا نہیں کر سکتا. یہ ایگزیکٹلی ہی پتا ہے. اب آتے ہیں دوسرے کلپ پر. یہ اس کلپ کو ہم نے دیکھ کر سواد لیا ہے. اس کلپ کو دیکھو کہ ایک پاکستانی آرمی کو جب مارتے ہیں پھر ان کو بعد میں گھسیٹتے ہیں. آپ لوگ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ طالبان کی یہ جو ملٹری ہے یہ کیا کر رہی ہے. مار دیا تو کیا کر رہے ہو کہ لاش کو اندر لیے جا رہے ہو. یہ صرف اس لیے کہ ثبوت دنیا کے سامنے رکھا جائے. یہ صرف اس لیے کہ دنیا کو دکھائے کہ ہم نے کیا ہے, کیونکہ بیکاری تو ہمیشہ جھوٹ میں ماہر ہے, جھوٹ میں یہ نمبر 1 ہے. اس کی نمبر 1 کی آرمی, جس طرح ان کی پتلون نے ساری دنیا کے سامنے رکھ کر کل رکھ کر کہہ دیا کہ یہ ہے پتلونیں, اور پھر اس طرح وقت نہ آ جائے نا کہ پاکستانی بعد میں کہہ دے کہ یہ جھوٹ کی باتیں تھی, ہماری پتلونیں نہیں اتاری تھی, تو وہ پتلونی اتار کر آپ کو دکھا دیا. تو آج جس طرح آپ کی یہ جو لاش ہے, مردار جو ہوا ہے, اس کو اندر گھسیٹ اس لیے رہے ہیں کہ دکھا رہے ہیں دنیا کو کہ یہ ثبوت کے ساتھ یہ کام ہو رہا ہے. یہ کام جو ہوا ہے یہ ایگزیکٹلی جو ہم کہہ رہے ہیں اسی طرح ہی ہوا ہے. اس کلیش میں یہ جو رات کو شروع ہوا تھا, صبح 6 گھنٹے کا تھا جو ڈیفرنس ایریا میں, لیکن سپن بولدک میں بہت بڑے تعداد میں ہوا ہے. پاکستانیوں سے ہتھیاریں چین لیے گئے ہیں, پاکستانی کے ٹینک افغانستان کے اندر لیے جا رہے ہیں, اور افغانستان کے طالبان گورنمنٹ کی ملٹری نے پاکستان کو بہت بڑا نقصان پہنچایا ہے, اور پاکستان کے بہت زیادہ آرمی والے مردار ہو گئے ہیں ایک بار پھر. اب تعداد بعد میں آئے گی کہ کتنے مر گئے ہیں, کتنے مردار ہو گئے ہیں, اس پر بھی چرچا کریں گے آنے والے وقتوں پر جب ہمیں نیوز مل جائے, ہمیں انفارمیشن مل جائے. لیکن اس وقت جو جوابی کارروائی ملی ہے, ہمیشہ ہم کہتے ہیں ہماری تو یہی پیٹرن ہے, ہم نے دنیا کے سامنے رکھ دیا ہے. متقی سر نے بھارت میں جا کر وہاں پر کہہ دیا, ساری دنیا کے سامنے ہم نے بات رکھی ہے کہ ہم پہلے وار نہیں کرتے, ہم ویٹ کرتے ہیں, اگر کسی نے وار کیا تو وار کا جواب, پھر ہم جواب دینے میں بہت زیادہ ماہر ہے. ہماری یہی دقت ہے بھائی صاحب کہ ہم سے رہا نہیں جاتا. آپ پیار سے رہو تو دوگنا پیار ملے گا, اور اگر آپ وار میں آنا چاہتے ہو تو آپ کو دگنا جواب ملے گا. ہم پٹھان ایک کہاوت کرتے ہیں بھائی صاحب, اگر پیار سے کہہ دو بھائی صاحب ہم آپ کے ساتھ جہنم میں جائیں گے. یہ ہمارے ہاں نا ایک شعر ہے, شعر بھائی صاحب. ہم کہتے ہیں کہ اگر پیار سے کہہ دو تو ہم آپ کے ساتھ تیار ہے کہ جہنم بھی جائے, لیکن اگر وار اور اپنا وہ نہ غصہ دکھا رہے ہو, کہہ رہے ہو کہ ہم مضبوط ہے, تو پھر بھائی صاحب جنت بھی جانا مشکل ہے, جنت میں بھی آپ کے ساتھ جانا مشکل. یہ بات سن لے پاکستانیوں کو پتہ ہے, پاکستانی کی گورنمنٹ کو, پاکستان کے لوگوں کو, کہ یہ اندر لیول کے لوگ ہیں. اس لوگوں سے آپ کا یہ موازنہ نہیں ہو سکتا ہے. پاکستان کی آرمی بھلے ہی اس وقت آپ کے ایئر فورس تگڑی ہو, آپ کے ساتھ اچھے ڈرونز ہو, لیکن یہ بات کرارے کانوں سے نہ سن لو اچھی طرح. لاہوری پنجابی اچھی طرح سوچو کہ یہ آگے آنے والے وقتوں میں نہیں ہونے والا ہے. آپ نہ افغانستان کے ساتھ نہیں کر سکتے ہو یہ کام, کیونکہ افغانستان کے لوگوں کو یہ وار اور یہ جھگڑا وگڑا ہے نا, یہ کھیل جیسا لگتا ہے, کھیل ہی جیسا لگتا ہے, اور آپ کے ساتھ اس کھیل کھیلنے میں مزہ بھی آتا ہے کیونکہ آپ ہمارے دشمن ہو. جے ہند دوستو, طالبان نے ایک بار پھر پاکستانی فوج کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا. میڈیا نیوز کے انوسار افغانستان پاکستان بارڈر پر پاکستان کی طرف سے فائرنگ کی گئی تھی, جس کے بعد طالبان نے بھی جوابی فائرنگ کی. بتایا جا رہا ہے کہ 12 سے زیادہ پاکستانی فوج مارے گئے اور کچھ پاکستانی فوجی بارڈر چھوڑ بھاگ گئے, جس کے بعد بارڈر پر دونوں دیشوں کے بیچ تناؤ بنا ہوا ہے.